अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। प्यारे दोस्तों, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कयामत की बहुत सारी निशानियों का जिक्र फरमाया है, लेकिन आज के इस वीडियो में जिस निशानी का हम जिक्र करने वाले हैं उस निशानियों के बारे में जानना हर मुसलमानों के लिए बहुत जरूरी है। और उस निशानी का ताल्लुक आज के दौर में जाहिर होने वाली बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिससे पता चलता है कि ये कयामत की निशानी में से एक है। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कयामत से पहले आने वाले आखिरी रमजान के बारे में, कि कयामत से पहले आने वाला आखिरी रमजान कैसा होगा, इस रमजान के अंदर कौन कौन से वाकयात सामने आएंगे और कयामत से पहले आने वाली इस आखिरी रमजान के अंदर लोग अंधे बहरे क्यों हो जाएंगे, और इस रमजान की निशानियां क्या होंगी, और इस आखिरी रमजान के साल में जलजलों की कसरत क्यों होगी, और क्या आज के दौर में आने वाले जलजले कहीं कयामत की निशानी तो नहीं। प्यारे दोस्तों, इस आखिरी रमजान में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साल का खाना जमा करने को क्यों कहा, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आखिरी रमजान में जाहिर होने वाले फितनों से बचने के लिए कौन सा अमल इरशाद फरमाया। प्यारे दोस्तों, इन तमाम सवालातों के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपके इल्म में इजाफा हो सके और आप सही नॉलेज हासिल कर सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्यारे दोस्तों, क़यामत एक अरबी जुबान का लफ्ज है जिसके लुग़वी माना खड़ा होना या दोबारा जिंदा करने के हैं। क़यामत हकीकी तौर पर इस दुनिया की तबाही का नाम है जिसके बारे में तमाम अंबिया कराम ने अपनी अपनी उम्मतों को आगाह किया। प्यारे दोस्तों, क़यामत किस तरह कायम होगी इसके बारे में मुख्तलिफ साइंसदान मुख्तलिफ किस्म के नज़रियात पेश करते हैं। कोई साइंसदान ये कहता है कि सूरज का ईंधन ख़त्म होने की वजह से ज़मीन पर क़यामत बर्पा हो जाएगी, और कोई साइंसदान ये दावा करता है कि ब्लैक होल की वजह से ज़मीन पर ज़िंदगी का खात्मा होगा और क़यामत कायम होगी। लेकिन ये बात तो तय है कि जिस काम की इब्तिदा हुई उसका इख्तिताम भी होना है। जिस तरह इस कायनात को बनाया गया उसी तरह इस कायनात को फना भी होना है। लेकिन बहसीयत मुसलमान क़यामत का कायम होना और रोज़े महशर पर ईमान लाना हम सब के लिए ज़रूरी है। और क़यामत कब आएगी और किस तरह आएगी, ये सब बातें अल्लाह तबारक व तआला के अलावा कोई नहीं जानता। लेकिन क़यामत के कायम होने से पहले जो निशानियाँ ज़हूर पजीर होंगी उसके बारे में आज से 1400 साल पहले हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को मुकम्मल तौर पर आगाह फरमा दिया था। क़यामत की वो निशानियाँ जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताईं वो अपने ज़मानों के एतबार से 3 दर्जात रखती हैं। उनमें से पहला दर्जा अलामात बाइदा का है जो उन अलामात पर मुश्तमिल हैं जो क़यामत से बहुत पहले ज़ाहिर हो जाएंगी, और दूसरा दर्जा अलामात मुतवस्सिता या अलामात सुगरा कहलाता है, और तीसरा दर्जा अलामात करीब या अलामात कुबरा कहलाता है। ये वो निशानियाँ होंगी जो क़यामत के बिल्कुल करीब ज़ाहिर होंगी और जिससे ये बात बिल्कुल वाज़े तौर पर ज़ाहिर हो जाएगी कि अब क़यामत बिल्कुल करीब आ चुकी है। क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान भी इन्हीं निशानियों में से एक निशानी है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत कायम न होगी जब तक ज़माने आपस में करीब न हो जाएं। साल महीने के बराबर हो जाएंगे और महीने हफ्ते के बराबर और हफ्ता दिन के बराबर और दिन घंटों के बराबर हो जाएगा, और एक घंटा एक चिंगारी की तरह हो जाएगा जो चमक कर फौरन बुझ जाती है। प्यारा दोस्तों, नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आने वाले आखिरी रमज़ान के बारे में इरशाद फरमाया कि ये रमज़ानुल मुबारक इंसानों पर आने वाला आखिरी रमज़ान होगा, जिसके बाद ये पाक और बाबरकत महीना कभी नहीं आएगा, जिसके बाद ये ज़मीन और इस पर बसने वाली तमाम तर मखलूक़ात एक साल के अरसे के अंदर अंदर ख़त्म कर दी जाएगी। हज़रत नईम बिन हम्माद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत से कबल एक ऐसा रमज़ान आएगा जिसमें अवामुन नास को एक ऐसी ज़ोरदार आवाज़ सुनाई देगी। ये आवाज़ इस कदर खौफनाक और ज़ोरदार होगी कि जिसे सुनने के बाद इंसानों समेत दीगर मखलूक़ात भी सहम जाएंगी, और लोग इस आवाज़ की खोज में पड़ जाएंगे कि ये आवाज़ कैसी थी और कहाँ से आई थी। लेकिन कोई भी इंसान इस आवाज़ की खोज ना लगा सकेगा। तो जिस रमज़ान ऐसी आवाज़ सुनाई दे कि जिसकी खोज ना लगाई जा सके, तो उसके बाद एक साल का रिज्क अपने घर में जमा कर लेना, क्योंकि इसके बाद दुनिया से रिज्क उठा लिया जाएगा।
پیارے دوستو، یہ رمضان المبارک حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے آئے گا۔ اس رمضان المبارک کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ اس رمضان المبارک میں سورج گرہن لگے گا اور آسمان پر ستون کی مانند کوئی چیز روشن ہوگی، اور اس رمضان المبارک میں ملک شام میں صفیانی کی جانب سے مسلمانوں کا قتل عام کیا جائے گا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس رمضان کے اندر ایک زوردار اور زبردست آواز آئے گی، تو صحابہ کرام نے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہ آواز رمضان کے اول حصے میں ہوگی یا درمیانی حصے میں یا آخر میں ہوگی؟ تو حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ آواز نصف رمضان میں ظاہر ہوگی۔ جب نصف رمضان میں جمعہ کی رات ہوگی تو آسمان سے ایک زوردار آواز آئے گی جس سے 70,000 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، اور اس زوردار چیخ کی آواز سن کر 70,000 انسان اندھے ہو جائیں گے اور 70,000 انسان بہرے ہو جائیں گے، اور ایک روایت کے مطابق 70,000 لوگ رستہ بھٹک جائیں گے اور 70,000 لڑکیوں کی بکارت زائل ہو جائے گی۔ تو صحابہ کرام نے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، تو کیا آپ کی امت میں سے اس آواز سے کون محفوظ رہے گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس وقت اپنے گھر میں رہے اور سجدوں میں گر کر اللہ تبارک و تعالی سے پناہ مانگے اور زور زور سے تکبیریں کہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس آواز کے بعد ایک اور آواز ظاہر ہوگی۔ پہلی آواز حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ہوگی، اور دوسری آواز جو ظاہر ہوگی وہ شیطان کی آواز ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں چیخ سنائی دے گی، اور شوال المکرم میں شور شرابہ ہوگا، اور ذی قعدہ کے مہینے میں قبائل کی بغاوت ہوگی، اور ذوالحجہ کو خون خرابہ ہوگا، اور محرم الحرام کا مہینہ تو کیا ہی مہینہ ہوگا۔ ہم نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہ چیخ کیسی ہوگی؟ تو نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا 15 رمضان المبارک جمعہ کی رات کو دھماکہ ہوگا جو سونے والوں کو بیدار کر دے گا اور کھڑے ہونے والوں کو بٹھا دے گا، اور شریف زادیاں اپنی خلوت گاہوں سے باہر نکل آئیں گی۔ اس سال زلزلوں کی کثرت ہوگی۔ جب تم جمعہ کے دن فجر کی نماز پڑھ لو تو اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو کر دروازے اور کھڑکیاں بند کر لینا، اور اپنی چادریں اوڑھ لینا، اپنے کان بند کر لینا، اور جب تمہیں چیخ کا احساس ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جانا اور یہ پڑھنا، اور پاک ہے وہ ذات جو تمام نقائص سے پاک ہے، جو ایسا کرے گا وہ نجات پائے گا، اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، اس رمضان المبارک کی 15 تاریخ کو رات میں چاند گرہن اور دن کو سورج گرہن لگے گا۔ پیارے دوستو، جس رمضان کے اندر یہ تمام تر نشانیاں پائی جائیں گی، اس رمضان المبارک کے 1 سال بعد قیامت قائم ہو جائے گی، اور اس رمضان المبارک کے بعد تمام تر بڑے بڑے فتنے رونما ہونا شروع ہو جائیں گے، اور یہ دنیا اپنی اختتام کی طرف پہنچے گی، اور پھر ایک وقت وہ آئے گا جب قیامت قائم ہو جائے گی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات کے اندر ہر چیز کو فنا کر دے گا، اور اس روئے زمین پر کوئی بھی چیز باقی نہ رہے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں تمام تر گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ تو آپ نے یہ ویڈیوز دیکھی، یہ پتا ہے یہ جب ویڈیو میں دیکھ رہی تھی اور یہ باتیں جب میں سن رہی تھی تو میرے باڈی میں ایک عجیب سی حرکت ہو رہی تھی، مجھے ڈر لگ رہا تھا۔ اللہ کا ڈر، خوف جو ہوتا ہے جیسے وہ آپ کو محسوس ہو رہا ہے؟ ہاں، کہ وہ منظر سننے میں ایسا لگ رہا ہے، پتہ نہیں ہم پر جب وہ منظر ظاہر ہوگا، وہ جب ہم آنکھوں سے دیکھیں گے تو کتنا عجیب و غریب اور خوفناک ہوگا۔ اور میں ایک بات کہہ دوں کہ یہ جو ساری قیامت کی نشانیاں، جو وقت کا ظاہر ہونا جلدی جلدی کہا گیا ہے نا، یہ ریئلٹی میں ابھی ہو رہا ہے۔ ابھی کیسے ہفتہ پتہ ہی نہیں چل رہا، مہینہ بھی پتہ نہیں چلتا، تو یہ ظاہر تو یہ بتائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو جنہیں اللہ نے اپنا محبوب کہا ہے، انہوں نے تمام چیزیں کو ظاہر کر دیا، تمام چیزیں بتا پیش گوئی کر دی تھی کہ یہ ہوگا وہ ہوگا، لیکن ایک موت ایسی چیز ہے جو کوئی نہیں جانتا اللہ کے سوا کہ کب کون کس کا انتقال ہو جائے، کون اس دنیا سے رخصت ہو جائے۔
तो इसीलिए अच्छे अमाल करते रहिए, दीन की वीडियोस देखते रहिए, ताकि आप दीन से जुड़े रहें और आपका ईमान ताजा होता रहे। क्योंकि जब तक लोग दिन की बातें सुनते हैं तब तक थोड़ा दिल में डर आता है, उसके बाद से जब मोबाइल छोड़ देते हैं, एंटरटेनमेंट की तरफ फॉलो करते हैं, उसकी तरफ माइंड जाता है, तो ये सारी चीजों से दिमाग से निकल और जाती है। दिन की बातें सुनना भी सदका का काम है। और दिन की बातें जब आप सुनते हैं तो जितनी देर आपने सुना उतनी देर आपके नामो अमाल में सदका है। सिर्फ सदका पैसा है। देना सदका नहीं है, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनसे हम सदका हासिल कर सकते हैं, और दिन की बातें सुनना सदका भी है। और जब आप उसे फॉलो करते हैं तो नेकी के हकदार आप भी बनते हैं और मैं भी। तो वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।